अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। बात करेंगे टॉरस बुर्ज सौर के हवाले से, मरकरी की रेट्रोग्रेशन के हवाले से बात करेंगे। और मरकरी की रेट्रोग्रेशन इस वक्त आज की डेट से 9 तारीख से मरकरी इस साल के लिए आखिरी मरतबा रुजत का शिकार होने जा रहा है और ये बुर्ज कौस में सजिटेरियस में होगा। इस हवाले से टॉरस बुर्ज सौर के साथ तफसील से डिस्कस करते हैं। उससे पहले मेरी चैनल पर नए नाजरीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक करें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें। 5 तारीख को बुर्ज सौर में मुकम्मल चांद हुआ है और मुकम्मल चांद का जो फोकस है वो आप लोगों की ज़ात, आप लोगों के रिश्तों पर होगा। यानी आप अपनी ज़ात पर कैसे तवज्जो देते हैं, अपने रिश्तों में कैसे तवाज़ुन कायम करते हैं, इसका ज़्यादातर फोकस आपकी ज़ात, आपके रिश्तों पर होगा। 8 तारीख से ही ज़ोहरा और प्लूटो के दरमियान कशीदगी का जो मामला चल रहा है, इसका जो ज़्यादातर फोकस होगा उसमें आपने अपनी मसरूफियात को, यानी 8 तारीख से जो ज़ोहरा और प्लूटो के दरमियान कशीदगी हुई है, आपने अपनी अब मसरूफियात को कम कर देना है। अपने काम, अपने जो आराम और सुकून के लिए आप लोगों ने ख़ास वक्त निकालना है। अगर आप काम का बोझ या काम का बर्डन अपने ऊपर रखेंगे तो आप ज़हनी दबाव का शिकार होंगे। टॉरस बुर्ज सौर वाले, आज 9 तारीख को मरकरी की रेट्रोग्रेशन हुई है और ये बुर्ज कौस में हुई है। ये साल में आखिरी मरतबा रुजत का शिकार होने जा रहा है। उसके बाद 2026 में जो इसकी रेट्रोग्रेशन होगी वो साल 2026 के हवाले से बात करेंगे। तो इस वक्त 9 तारीख को अतारद आखिरी मरतबा रुजत का शिकार हुआ है बुर्ज कौस में। और रेट्रोग्रेशन जो है, इसके जो फोकस होगा वो आपके माली अमवार पर होगा। माली अमवार आपके नुमायाँ होकर आप लोगों के सामने आएंगे। टॉरस बुर्ज सौर के मरकरी की जो रेट्रोग्रेशन है ये आपके तजर्बे, आपकी नज़रसानी के लिए बहुत साजगार होगी। आप लोगों को ये बहुत सी मदद फ़राहम करेगी। लिहाजा इस मौके पर आपने अपने माली अमवार का जायज़ा लेना है कि आपको कौन से काम करने चाहिए टॉरस बुर्ज सौर वालों को और कौन से काम नहीं करने चाहिए। और तवील जो सरमायाकारी है उस हवाले से भी ज़रूरी फ़ैसले करने के लिए ये वक्त आप लोगों का, टॉरस बुर्ज सौर वालों का, एक बेहतरीन वक्त होगा। तो इस टाइम पीरियड में आप अपनी ज़िंदगी के सबसे बड़े ख्वाब पूरे कर सकते हैं। आपको मालूम होना चाहिए कि इस ख्वाब को अमली जामा पहनाने के लिए आपको कितने माली वसाइल की ज़रूरत है, आप अपने ख्वाबों को किस तरह पूरा कर सकते हैं, कितना माली मुनाफा आपको हो सकता है, क्या ख़र्चे, क्या आमदन के दरमियान आप तवाज़ुन कैसे कायम करेंगे। ये तमाम चीज़ें सोचने के लिए टॉरस बुर्ज सौर के पास ये एक बेहतरीन टाइम पीरियड होगा। मरकरी के रेट्रोग्रेशन के हवाले से जो भी आपने अपने मामला तय करने हैं, अपने माली जो वसाइल हैं उनको ख़त्म करना है, या आपने कोई माली तौर पर फ़ैसले करने हैं, काम शुरू करने हैं, तो ये बेस्ट टाइम पीरियड है आप लोगों का, टॉरस बुर्ज सौर का। ये टाइम पीरियड आप लोगों का आमदन में भी इजाफ़ा होगा। अगर आप कोई डिसीज़न लेते हैं कोई नया काम के हवाले से, इन्वेस्टमेंट के हवाले से, या आप कोई चीज़ ख़रीदते हैं या सेल करते हैं, उस हवाले से कोई प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं, तो इन तमाम चीज़ों के हवाले से ये टाइम पीरियड टॉरस बुर्ज सौर का एक बेहतरीन टाइम पीरियड होगा। 17 तारीख को आबी बुर्जों में सन, सूरज, जुपिटर, सैटर्न, इनके दरमियान आबी बुर्जों में बनने वाला एक ट्रायंगल मौजूद है। ये आपके लिए 7 तरीन नज़रात लेकर आया है। तो आप लोगों के लिए ये टाइम पीरियड आप लोगों को इस बात की तरफ माइल करेगा कि आपने पेशा वराना तौर पर किस तरह तरक्की करनी है, अपने ज़िंदगी में किस पहलू को हमवार करना है। और ये आप लोगों के लिए एक बहुत साद वक्त होगा टॉरस बुर्ज सौर का। ये टाइम पीरियड आप लोगों को अगले लेवल तक जाने में आप लोगों की भरपूर मदद करता हुआ नज़र आएगा टॉरस बुर्ज सौर के लिए, क्योंकि इस टाइम पीरियड में अब जो काम शुरू करेंगे टॉरस बुर्ज सौर वाले, साल 2026 में आप लोगों को बेहतरीन फ़ायदे होते हुए नज़र आएंगे। 20 तारीख को शमसी मौसम का आगाज़ होगा और ये भी बुर्ज कौस में होगा। और इस मौसम के आगाज़ में नए चाँद का भी ज़हूर होगा। इसकी जो तवानाई होगी, एनर्जी होगी, वो टॉरस बुर्ज सौर के लिए आपके रिश्ते नातों पर फोकस करने के लिए, आप लोगों की नई मोहब्बत की तलाश के लिए ये नज़रात बहुत साद होंगे। यानी आप अपनी ज़िंदगी में किसी को शामिल करना चाहते हैं, नए रिश्तों में इस्तवार होना चाहते हैं, शादी करना चाहते हैं, निकाह करना चाहते हैं,
یا منگنی کرنا چاہتے ہیں، ہر لحاظ سے یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کا نئے رشتوں کے حوالے سے، رشتوں کا جائزہ لینے کے حوالے سے ٹورس برج ثور کا ایک اچھا ٹائم پیریڈ ہوگا رشتوں کے حوالے سے فیصلہ کرنے کے لیے۔ تو اس ٹائم پیریڈ میں آپ اچھا وقت گزار سکتے ہیں، یہ وقت آپ لوگوں کے لیے اچھا ہوگا، ساتھ ہوگا، قسمت کا ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ ہوگا، بہترین فیصلے کر سکتے ہیں، آپ کے رشتے مضبوط ہوں گے، آپ کے جو رشتوں کی گہرائی ہے ان کو جان سکیں گے، آپ کی جو تنہائی ہے وہ دور ہوتی ہوئی اس ٹائم پیریڈ میں نظر آ رہی ہے۔ تو یہ ٹائم پیریڈ جو لوگ آلریڈی کسی رشتے میں منسلک ہیں ان کے رشتے بھی مضبوط ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، آپ لوگوں کے رشتوں میں جو جذباتی کیفیت تھی، آپ لوگوں کی جلد بازی میں آپ کے جو معاملات خراب ہو رہے تھے اب وہ بہتری کی طرف جائیں گے، ہسبینڈ وائف میں جو اختلافات تھے وہ بہتر ہو جائیں گے، آپ کے رشتے جو ہیں وہ مضبوط ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اس ٹائم پیریڈ میں ٹورس برج ثور کے۔ آپ لوگوں کے کیریئر کے حوالے سے بات کریں تو کیریئر میں آپ کے بہتری آتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ 17 تاریخ سے لے کر 19 نومبر تک کا جو ٹائم پیریڈ ہوگا ٹورس برج ثور کا، یہ کیریئر کے حوالے سے فیصلہ کرنے کے لیے بہت اچھا ہوگا آپ لوگوں کا۔ مالی لحاظ سے آپ لوگوں کا 18 تاریخ سے لے کر 21 تاریخ تک کا جو ٹائم پیریڈ ہے، اگر آپ مالی لحاظ سے کوئی فیصلہ کرنا چاہتے ہیں، لین دین کے فیصلے کرنا چاہتے ہیں یا قرض کی ادائیگی کے لین دین کے حوالے سے کوئی فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو ٹورس برج ثور کا یہ 18 تاریخ سے لے کر 21 تاریخ کا ٹائم پیریڈ، اور کیریئر کے جو بہترین ایام ہوں گے آپ لوگوں کے وہ 17 تاریخ سے لے کر 19 تاریخ کا جو ٹائم پیریڈ ہے آپ لوگوں کا فیصلہ کرنے کے حوالے سے ایک بہترین ٹائم پیریڈ ہوگا۔ آپ لوگوں کے لیے یہ جو وقت ہے یہ آپ لوگوں کے لیے بہت مددگار ثابت ہونے والا ہے ٹورس برج ثور کا۔ آپ جو آن لائن کام کرتے ہیں ٹورس برج ثور والے، ان کو بھی بھرپور فائدے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، قسمت کا ساتھ آپ لوگوں کو ملنے جا رہا ہے، آپ کے کاموں میں جو تاخیر آ رہی تھی اب وہ بہتری کی طرف جائے گی، آپ کے کام جو ڈیلے ہو رہے تھے وہ بہتری کی طرف جائیں گے، آپ کے کاموں میں آسانیاں ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، آپ کے رشتے بہتر ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، آپ کے رشتے مضبوط ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ مرکری کی ریٹروگریشن آپ کا فوکس ان تمام چیزوں پہ دلائے گی کہ آپ نے ماضی میں جو غلطیاں کی ہیں، ماضی میں آپ جن چیزوں میں دباؤ کا شکار رہے ہیں، اب آپ ان سے بآسانی باہر نکل سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کے صحت کے حوالے سے بات کریں تو آپ لوگوں نے کام ضرور کرنا ہے، اپنے صحت کا بھی خاص خیال رکھنا ہے، ورزش کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، ایسی غذائیات استعمال کریں جو آپ کی صحت کے لیے بہتر ہو، ان چیزوں کو اوائڈ کریں جو آپ کی صحت کو نقصان پہنچا رہی ہیں۔ یہ ٹائم پیریڈ آپ کو صحت پر فوکس کرنے کے لیے بھی ہے، اپنے آرام و سکون کے لیے خاص خیال رکھیں۔ اگر آپ اپنے آرام و سکون کا خیال نہیں رکھتے تو آپ کی صحت متاثر ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ اپنی نیند کو پورا کریں، اپنی نیند کو پورا کریں گی تو آپ کی صحت بہتری کی طرف جائے گی۔ کاموں کا برڈن آپ کے اوپر اس ٹائم پیریڈ میں زیادہ ہوگا ٹورس برج ثور کا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنی نیند کا بھی خاص خیال رکھنا ہے۔ تو یہ آپ لوگوں کے ذائچے میں زہرہ اور پلوٹو کے درمیان جو کشیدگی کا تبادلہ ہوا ہے، یہ ماضی کے جو تمام معاملات ہیں آپ لوگوں کے وہ ایک بار پھر سامنے آ سکتے ہیں۔ تو یہ جو ٹائم پیریڈ ہے اس میں آپ نے کیسے اس میں توازن قائم کرنا ہے، وہ آپ لوگوں کا فوکس اس چیز پر ہونے کے لیے بہت اہم ہے کہ آپ اپنی زندگی میں توازن کیسے قائم کرتے ہیں اور ان تمام چیزوں سے کیسے باہر نکلتے ہیں۔ تو یہ آپ لوگوں کی ٹورس برج ثور والوں کی مرکری ریٹروگریشن کے حوالے سے پریڈکشن تھی۔ امید کرتی ہوں ٹورس برج ثور والوں کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ چینل پر جو نئے ناظرین ہیں وہ ان سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیا کرے تاکہ جو بھی ویڈیوز آپ لوگوں کے متعلق اپلوڈ ہوں وہ آسانی سے آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ لوگ آسانی سے اپنے بارے میں جان سکیں اور اپنی زندگی کے جو بہتر فیصلے ہیں اپنے لیے کر سکیں۔ تو جو لوگ اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، ہینڈ ریڈنگ کروانا چاہتے ہیں، ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، آپ وہاں جا کر مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اپائنٹمنٹ بک کروا سکتے ہیں، اپنا ذائچہ بنوا سکتے ہیں۔ یہ پیڈ سروس ہے۔ آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔